अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल सत्तार और आप देख रहे हैं अलग न्यूज़। नाज़रीन, मरियम नवाज़ साहिबा का एक इंटरव्यू हुआ, मंसूर अली ख़ान ने एक इंटरव्यू किया जो 1 महीने बाद उसकी कुछ वीडियोस लीक्ड होकर आ गई हैं। और उसमें क्या देखा गया है? उसमें देखा यह गया है कि मरियम नवाज़ साहिबा बार बार रोक रही हैं, बार बार टोक रही हैं कि ये सारी चीज़ें कैसे हैं। और हमारे साथ मुबश्शरा मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और इंटरव्यू के हवाले से बात करते हैं। मरियम साहिबा ने ये कहा कि रोकें, ये करें, वो करें, डिक्टेट कर रही हैं बार बार। क्या तासुर जाएगा? ये तो खैर क्या कहते हैं, एडिट में ये मामला तो हो जाते हैं, लेकिन एक इतनी बड़ी हस्ती, एक मुस्तकबिल की सियासतदान, या वो अभी भी सियासत में मुतहर्रिक हैं, लेकिन वो अपने यानी कि जिस हवाले से वो बात कर रही हैं, तोशा खाने के हवाले से, वो उसके ऊपर यानी कि वो नहीं है, अवेयर नहीं, उन्हें पता नहीं है तोशा खाना के इब्तदाई कानून का उन्हें नहीं पता। यहाँ पे बात हो रही है जरदारी के और नवाज शरीफ की और क्या कहते हैं मरियम नवाज़ की, जो उन्होंने गाड़ियों से मुतालिक वो किया है। नवाज शरीफ साहब ने मर्सिडीज ली थी, जरदारी साहब ने 3 गाड़ियां ली थी। खुद अभी जो मामला चल रहा है उसमें मरियम नवाज की BMW जो उन्होंने 38 लाख में ली थी और 2 करोड़ में फरोख्त की है, उसके ऊपर बात हो रही है। और वो बार बार अपनी लाइल्मी का इजहार कर रही हैं कि मुझे नहीं पता कि ऐसा हुआ था ये वो जबकि मंसूर अली खान पूरी यानी कि पेपर वर्क के साथ बैठे हुए हैं, वो उन्हें बता रहे हैं कि भाई ये ऐसा, ये आपके रिटर्न में ये शो की भी है। और वो बार बार कह रही है अच्छा मुझे तो नहीं पता, फैमिली इस्तेमाल कर रही होगी। यानी कि आप इतनी लाइल में नहीं, क्या ऐसा हो सकता है मेरे पास जो मलकियत है, मेरी जो असासे है, मुझे नहीं पता हो, ऐसा हो सकता है? नहीं, बिल्कुल भी। वैसे तो वो अपने बच्चों से भी मुकर गई थी। नहीं, ये तो ओन करना चाहिए, लेकिन इस नज़र क्या आया, आम आवाम ने क्या देखा जो उनके मतलब मानने वाले हैं? भाई देखें, उनका जो सबसे ज़्यादा वो गया है वो ये है कि उन्हें बेसिक कवानीन का नहीं पता। तोशा खाने के हवाले से वो इमरान खान को रगड़ती आई हैं अपने मजमू में कि तोशा खाना चोर है, तोशा खाना चोर है, और ख़ुद वो तोशा खाने के इब्तदाई कानून से, बुनियादी कानून से नहीं वाकिफ़ है। अच्छा, ला इल्म है या वो जो बात बताएंगी वो उनके फ़ायदे में नहीं होगी? नहीं, देखें, वो ला इल्म होने का ड्रामा कर रही हैं। असल में तो उन्हें सब पता है, उन्हें सब पता है कि कैसे हमें। हाँ, और मरियम औरंगज़ेब साइड पर हैं, इंटरव्यू भी हो रहा है। एक तो इंटरव्यू बगैर होमवर्क के किया गया और साथ ही यानी कि वो सियासी मुशीरों के डिक्टेशन पर ही सारे काम हो रहे होते हैं। हमने ये रिपीट एपिसोड देखा जो नवाज शरीफ वाला, तलत हुसैन और एहसन इकबाल वाला, वैसे जो डिक्टेट हो रहे थे मरियम नवाज़, और मरियम नवाज़ का ये लहजा के सुनो, ये देखो, ये बताएं। यानी कि इतनी, यानी कि वो इस वक्त हाइपर तो हुई भी थी, जाहिर सी बात है वो चीज़ें उनके हाथ में नहीं है। वो बार बार लाइल में का बार बार पानी पी रही हैं, वो ग्लास में से वो बार बार पानी पी रही हैं। वो अपनी फ्रस्ट्रेशन को उस तरह शो नहीं कर पा रही थी। वो अगर मंसूर अली खान सामने ना बैठे हुए तो कैमरा और ये सारी टीम मौजूद ना होती तो शायद वो वहाँ पे चीखना चिल्लाना भी शुरू कर देती। मैंने इतना भी देखा कि वो शायद पानी का एक घूंट भी नहीं बचा था, फिर भी वो गिलास वैसे पी रही थी। वो अपनी फ्रस्ट्रेशन को वो नहीं जाहिर कर पा रही थी। अच्छा, इंटरव्यू, ये वो हिस्से थे जो नहीं आए, इंटरव्यू में शामिल नहीं किए गए। मरियम नवाज ने जैसे कहा वैसे हुआ, फिर इसको क्या मतलब नाम नहीं, ये देखें, यहाँ पे मंसूर अली खान साहब की जो है वो तारीफ़ करनी पड़ेगी कि जिस तरह उन्होंने इंटरव्यू को टैकल किया है। एक अगर मैं यहाँ पे कहूँ, नकचड़ी खातून को बर्दाश्त करना आसान नहीं था, वो मंसूर बहुत उससे बर्दाश्त कर रहे थे और यहाँ पे तारीफ़ बनती है। और अगर उन्होंने मना किया था तो इखलाकी तौर पर ये उनका राइट था कि वो ना शामिल करें, और मंसूर ने यहाँ पे एक बड़ेपन का सबूत दिया कि उन्होंने वो हिस्से असल इंटरव्यू में शामिल नहीं किए। ये और बात कि वो बाद में लीक हो गए। हाँ, मरियम ये कह रही हैं कि तोहफ़ा लेना प्रॉब्लम नहीं है, मुनाफे पर बेचना प्रॉब्लम है। कितने में मरियम ने लिया? 38 लाख, 3.8 मिलियन, और बेचा कितने में? 2 करोड़। जी, क्या ये खुला मुनाफा बख्श, यानी कि वो चीज़ जो आपकी है भी नहीं, जिसमें आपने उसे 38 लाख देकर खरीद लिया, और 2, यानी कि वो कितना मुनाफा बख्श कारोबार है ये तोशा खाने वाला। बहुत ही हमें पैसे इन्वेस्ट करने चाहिए। हाँ, बिल्कुल। मंसूर पर तनकीद भी हो रही है, तारीफ़ भी की जा रही है। आप तारीफ़ करेंगी, तनकीद करेंगी, क्या? नहीं, मैं यहाँ पे मंसूर भाई की तारीफ़ करूँगी। उन्होंने बहुत अच्छे कि नहीं, उन्होंने अपने कहे को, यानी यहाँ पे ये उनका राइट था ना कि वो इंटरव्यू, अगर उन्होंने इजाज़त दी है कि हाँ आप मेरा इंटरव्यू ले सकते हैं, तो ये हमारा ये उनका राइट है। वो क्या बात जाने देना चाहती हैं और क्या बात जाने नहीं देना चाहती। लेकिन ये इंटरव्यू
پھر یہ لیکڈ حصے کیوں آئے؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ لیکڈ حصے منصور بھائی تو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ اپنی یوٹیوب ویڈیو میں وہ کیا ہے کہ ان کی ٹیم نے وہ کیے ہیں، لیک کیے ہیں۔ اب مریم نواز پر کیا کیفیت بیت رہی ہوگی اس وقت؟ ہاں، جبکہ وہ اب عمرے پہ پہنچی ہوئی ہیں اور ان کے پیچھے یہ چیز ہو گئی ہے، لیک ہو گئے ہیں، تو اب ظاہر سی بات ہے وہ دعا کریں گے کہ لوگوں کی میموری سے جلد از جلد نکل جائیں، لیکن یہ چیزیں چونکہ ویڈیو پہ ریکارڈ شدہ ہیں اور یہ بار بار وائرل ہوتی ہیں اور یہ ان کی سیاسی ساکھ کے لیے مناسب نہیں۔ اچھا، یہ ثابت کیا ہوتا ہے؟ اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ وہ توشہ خانہ جس کے بارے میں مریم نواز صاحبہ اور دیگر سیاستدان عمران خان کے خلاف بہت ساری باتیں کرتے آئے ہیں، ان کو اس کے بیسک قوانین کا ہی نہیں پتہ۔ ہاں، بالکل نہیں پتہ۔ اور یہاں پہ اب اگر میں اس چیز کو کنکلوڈ کروں اور میں اپنے اس میں آؤں تو میرے خیال سے خود کو وزارت کا اہل ثابت کرنے کے لیے نواز شریف کی بیٹی ہونا میرے خیال سے مریم کے حق میں نہیں جاتا۔ صرف نواز شریف کی بیٹی ہونا اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ وزارت کے لیے منتخب ہو گئی ہیں۔ آپ کو اپنے آئین اور دستور کی بنیادی باتوں کا پتہ ہونا چاہیے۔ سیاسی مشیروں کی بیساکھیوں پر آپ لمبی ریس کو نہیں جیت سکتی، تو اس کے لیے آپ کو، اگر آپ بے نظیر کو بھی کاپی کر رہی ہیں، فالو کر رہی ہیں، تو وہ ایک بہت پڑھی لکھی، انہیں پتہ تھا کہ وہ کیا کام کر رہی ہیں، کیا بات کر رہی ہیں۔ آپ کو یہ نہیں پتہ کہ آپ کیا بات کر رہی ہیں، آپ نے کس ٹاپک پہ بات کرنی ہے۔ آپ نے ایک بات کی، بے نظیر اور مریم نواز کا موازنہ بنتا ہے؟ دیکھیں، بنتا نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مریم نواز بے نظیر کو کاپی کرتی ہیں، لیکن لوگ بے نظیر، ہاں ظاہر سی بات ہے، وہ بالکل پہلی خاتون وزیر اعظم، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ مریم اور نواز کا کوئی وہ، لیکن مریم آئیڈیلائز تو کرتی ہیں نا، وہ کہیں نہ کہیں تو جھلکتا ہے نا کہ وہ بے نظیر بننا چاہتی ہیں، لیکن بن نہیں پا رہی ہیں، وہ ایک الگ بات ہے۔ حکومت بار بار یہ کہتی تھی کہ بھائی آزادی اظہار رائے، یہ ہے وہ ہے، لیکن ان کے دور میں یہ خلاف ہو رہا ہے، مطلب قول و فعل میں تضاد۔ دیکھیں، یہ تو ہر دور حکومت کا مسئلہ رہا ہے۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے دور میں بھی صحافی وہ تھے، مسلوب تھے، اور ان کا قلم اتنا آزاد نہیں تھا، بات کہنے پہ بھی وہ ایڈٹ ہو جاتے تھے، حکومت کے خلاف بات نہیں کی جا سکتی تھی۔ یہ ہر دور کا مسئلہ رہا ہے، لیکن اب سوشل میڈیا کے دور میں وہ چیزیں وائرل ہو جاتی ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، کٹے ہوئے حصے دوبارہ سے شامل ہو جاتے ہیں یا دوبارہ سے وہ پبلک اوپینین میں آ جاتے ہیں، تو یہ ایک اچھی چیز ہے میرے خیال سے سوشل میڈیا کی، کیونکہ پہلے تو نہیں ہو پاتے تھے یہ کام۔ اور اس انٹرویو کا پورا جو خلاصہ یہ ہے کہ مریم نواز کو اپنے گوشوارے نہیں پتہ، ان کے جتنے بھی اثاثے ہیں، مریم نواز کو گوشوارے نہیں پتہ، توشہ خانہ قوانین کا نہیں پتہ، بیسک آئین اور دستور کا متعلق نہیں پتہ، تو انہیں تو بہت سارے کچھ چیزیں معلوم نہیں پتہ، انہیں بہت ساری باتیں معلوم کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ صرف رٹی رٹائی تقریروں پر آپ اہل نہیں ہو جائیں گے۔ آپ کو یاد ہوگا ثنا بچا نے انٹرویو کیا تھا مریم نواز صاحبہ کا، تو اس میں مریم نواز نے یہ جواب دیا تھا کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹیز نہیں ہے۔ اب اس بات پر میں کیا کہوں کہ ان کے یہ وچار رہے ہیں، لیکن جو ان کے کیا کہنا چاہیے وے آف لائف ہے یا ان کا جو معیار زندگی ہے، وہ اس بات کی وہ نہیں کرتا نا، وہ اس بات کی نفی کر رہا ہے کہ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اب لندن میں جا کر کیا کہتے ہیں آپ اتنی پرتعیش شادیاں کرنا ایسا ہی ہے، اور ان کا وے آف لائف جو بتاتا ہے وہ بالکل منافی ہے اس بیان کے۔ بہت شکریہ مبشرہ۔ ناظرین، یہ تھی مبشرہ، ہم نے مریم نواز کا کیس کا پورا جو خلاصہ ہے وہ آپ کی خدمت میں عرض کیا، اپنی رائے دی۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔